अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, पाकिस्तान डेली न्यूज़ में खुश आमदीद। FIA के तमाम इल्ज़ामात झूठे और बेबुनियाद हैं। मेरे मुतल्लक कहानी जहांगीर तरीन दिल की बात ज़ुबान पर ले आए। लाहौर डेली पाकिस्तान ऑनलाइन पाकिस्तान तरीके इंसाफ के रहनुमा जहांगीर तरीन ने कहा है कि FIA की जानिब से तमाम इल्ज़ामात बेबुनियाद और झूठे हैं। मेरे मुतल्लिक कहानी घड़कर खुद साख्ता केस बनाया गया है। इंक्वायरी कमीशन का मकसद चीनी की कीमत में इजाफे की वजह से मालूम करना था, लेकिन FIA ने जिन इल्ज़ामात पर मुझे बुलाया है इनका चीनी की कीमत से कोई ताल्लुक़ नहीं। निजी टीवी दुनिया न्यूज़ के मुताबिक चीनी स्कैंडल में FIA की जानिब से तलबी के नोटिस पर अपने रद्द-ए-अमल देते हुए जहांगीर तरीन ने कहा कि FIA की जानिब से तमाम इल्ज़ामात बेबुनियाद और झूठे हैं। मेरे मुतल्लिक कहानी घड़कर खुद को साख्ता केस बनाया गया है। इंक्वायरी कमीशन का मकसद चीनी की कीमत में इजाफे की वजह मालूम करना था, लेकिन FIA ने जिन इल्ज़ामात पर मुझे बुलाया है इनका चीनी की कीमत से कोई ताल्लुक़ नहीं। जहांगीर तरीन ने कहा कि जिन कारपोरेट ट्रांसैक्शन की बुनियाद पर मुझ पर इल्ज़ामात आयद किए जा रहे हैं वो ट्रांसैक्शन आज से कई साल पुरानी हैं। सालों पहले की गई ट्रांसैक्शन का चीनी की कीमत में हालिया इजाफे से क्या ताल्लुक़। कमीशन को चीनी की कीमत में इजाफे के हवाले से मेरे ख़िलाफ़ कुछ हासिल नहीं हुआ तो अब नई कहानी बनाकर लाई गई है। उन्होंने कहा कि मुल्क भर में 80 से ज़ाहिद शुगर मिल्स काम कर रही हैं। टारगेट सिर्फ JWD को बनाया जा रहा है, जबकि मेरे बेटे अली तरीन को भी बिलावजह इस केस में घसीटा जा रहा है। मेरे बेटे का JWD इंतज़ामिया से कोई ताल्लुक़ नहीं है। अली तरीन ना मौजूदा बोर्ड का मेंबर है और ना ही कभी माजी में किसी ओहदे पर रहा है। केस से मुतल्लिक मेरा मुकम्मल मौक़िफ़ और तफसीलात जारी FIA को जमा करवा दी जाएंगी। याद रहे कि मनी लॉन्ड्रिंग और शुगर मिल्स में फ़्रॉड से मुतल्लिक तहक़ीक़ात में FIA ने जहांगीर तरीन और अली तरीन को 19 सितंबर को तलब किया गया है। मुश्तरका तहक़ीक़ात टीम मनी लॉन्ड्रिंग और शुगर मिल्स फ़्रॉड से मुतल्लिक तहक़ीक़ात करेंगी। चीन भारत के फ़ौजियों की तवज्जो हटाने के लिए सरहद पर लाउड स्पीकर में पंजाबी गाने बजा रहा है। भारतीय मीडिया का ऐसा दावा कि हंसी रोकना मुश्किल। लद्दाख वेब डेस्क लद्दाख में जारी कशीदगी में एक दिलचस्प सूरत हाल इस वक्त पैदा हुई जब भारतीय मीडिया की जानिब से ये दावा सामने आया कि चीन भारत की फ़ौजियों की तवज्जो हटाने के लिए सरहद पर लाउड स्पीकर में पंजाबी गाने बजा रहा है। भारतीय खबरसां अदारे ने दावा किया है कि पिंगंग झील के नज़दीक इलाके में चीन ने लाइन ऑफ कंट्रोल के साथ बड़े बड़े लाउड स्पीकर लगा दिए हैं और भारतीय फ़ौजियों की तवज्जो हटाने के लिए इन पर बुलंद आवाज़ में पंजाबी गाने चला रहे हैं। भारतीय खबरसां अदारे NNI ने दावा किया है कि चीनी फ़ौज ने ख़ास तौर पर ALC की इन चौकियों पर पंजाबी गाने बजाना शुरू किए हैं जहां भारत ने मुसलसल नज़र रखी हुई है। वाज़ेह रहे कि रवां माह मई से दोनों ममालिक के माबैन लद्दाख के इलाके में इंतहाई कशीदा सूरत हाल पाई जाती है, जिसके दौरान भारत के 20 फ़ौजी भी मारे जा चुके हैं। लाहौर के वॉल्टन एयरपोर्ट पर लैंडिंग के दौरान त्यारे का टायर टूट गया। लाहौर डेली पाकिस्तान ऑनलाइन पंजाब के दारुल हुकूमत लाहौर के वॉल्टन एयरपोर्ट पर लैंडिंग के दौरान तरबीती त्यारे का टायर टूट गया। मकामी मीडिया के मुताबिक वॉल्टन एयरपोर्ट पर खातून पायलट तरबियत मुकम्मल करने के बाद पहली बार सोलो फ़्लाइट उड़ा रही थीं। उन्होंने टेक ऑफ बहुत अच्छे तरीके से किया, लेकिन लैंडिंग के दौरान तरबीती त्यारे का टायर टूट गया। खुशकिस्मती से हादसे में खातून पायलट महफूज रहीं और किसी किस्म की जानी नुकसान नहीं हुआ। हादसा पेश आने के बाद तहकीकाती टीम मौके पर पहुंच गई और वहां हादसे की वजूहात का जायज़ा लेना शुरू कर दिया। एयरपोर्ट के रनवे को दीगर जहाज़ों के लिए बंद कर दिया गया है और जबकि हादसे का शिकार होने वाले त्यारे को रनवे से हटा नहीं दिया जाता तब तक कोई भी जहाज़ को उड़ने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। सोने की कीमत में कमी हो गई। कराची डेली पाकिस्तान ऑनलाइन सराफा बाज़ार में
قیمت میں مسلسل اضافے کے بعد کاروباری ہفتے کے چوتھے روز سونے کی فی تولہ قیمت میں 650 روپے کی کمی ہوئی۔ آل پاکستان صرافہ ایسوسی ایشن کے مطابق صرافہ بازار میں فی تولہ سونا 650 روپے کمی کے بعد نئی قیمت 1,13,950 روپے ہو گئی۔ اس طرح 10 گرام سونے کی قیمت 557 روپے کمی کے بعد 57,663 روپے ہو گئی۔ موٹر وے کیس کی متاثرہ خاتون نے بھی خاموشی توڑ دی، وزیر اعظم عمران خان سے مطالبہ کر دیا۔ لاہور ڈیلی پاکستان آن لائن موٹر وے کیس میں پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے ایک ملزم شفقت علی کو گرفتار کر لیا ہے اور اس نے اعتراف جرم بھی کر لیا ہے، جبکہ دوسرا مرکزی ملزم عابد ملی تاحال فرار ہے، جس کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ تاہم اب متاثرہ خاتون بھی اس واقعے کے گہرے دکھ و رنج سے باہر نکلنے کی کوشش کرتے ہوئے حواس بحال کر رہی ہیں اور انہوں نے وزیر اعظم عمران خان سے انصاف کا مطالبہ کر دیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق سینئر خاتون صحافی فریحہ واقعے سے آغاز سے ہی متاثرہ خاتون کے اہل خانہ کے ساتھ رابطے میں رہی ہیں اور انہوں نے عوام کو اپنے ٹویٹ کے ذریعے حالات سے باخبر رکھا ہے۔ خاتون صحافی نے ایک مرتبہ پھر سے متاثرہ خاتون سے بات کی ہے اور اس کے خیالات کو ٹویٹ پر جاری کیا ہے۔ خاتون صحافی فریحہ نے ٹویٹر پر پیغام جاری کرتے ہوئے کہا کہ موٹر وے کیس کی متاثرہ خاتون نے ملزموں کو پہنچانے کی تصدیق کر دی ہے۔ خاتون نے وزیر اعظم عمران خان سے دونوں مجرموں کو سرعام پھانسی دینے کا مطالبہ کیا ہے اور کہا ہے کہ یہی اس کے لیے انصاف ہوگا۔ خاتون کا کہنا تھا کہ پی ٹی آئی ہی وہ واحد جماعت ہے جس نے انصاف کا وعدہ کیا، لیکن انصاف اس وقت ہوگا جب سی سی پی او کے بیانات کے خلاف بھی سخت اقدامات اٹھائے جائیں گے۔ موٹر وے کیس کی متاثرہ خاتون نے وزیر اعظم عمران خان سے اپنے پیغام پر سی سی پی او کے بیان پر بھی کارروائی کرنے کا مطالبہ کیا ہے، جس میں انہوں نے متاثرہ خاتون کو ہی اس وقت واقعہ کا ذمہ دار قرار دیا تھا۔ سینئر صحافی فریحہ نے اپنی تفصیلات میں مزید بتایا کہ متاثرہ خاتون کا کہنا تھا کہ ان کی فیملی نے عمران خان کو تبدیلی کے لیے سپورٹ کیا۔ یہ تبدیلی انصاف ہوتے ہوئے دکھائی دینی چاہیے۔ میں نے بہت بڑی قیمت چکائی ہے اور اپنی پوری زندگی چکاؤں گی، اس لیے مجھے انصاف ملنا چاہیے۔ ایک کچھوے کو سڑک پار کروانے کے لیے ٹریفک روکنے والے پاکستانی وارڈن کی ویڈیو وائرل، شہریوں کے دل جیت لیے۔ راولپنڈی مارکیٹنگ ٹیکس جانور کے ساتھ رحم دلی ایک ایسا احسن جذبہ ہے کہ ہمارے دین اسلام میں بھی اس کی پرزور تاکید کی گئی ہے اور جگہ جگہ جانوروں کے ساتھ صلح رحمی کا حکم دیا ہے۔ راولپنڈی میں ایک ٹریفک وارڈن نے جانوروں کے ساتھ صلح رحمی کی ایک ایسی مثال قائم کی ہے کہ ویڈیو انٹرنیٹ پر آئی تو لوگ اس وارڈن کے جذبات کی تعریف کرنے پر مجبور ہو گئے۔ ویب سائٹ ریڈٹ پر پوسٹ کی گئی اس ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ یہ ٹریفک وارڈن ایک شاہراہ پر ٹریفک کو روک کر ایک کچھوے کو سڑک پار کروا رہا ہے۔ پوسٹ کے مطابق یہ وارڈن اس شاہراہ پر ڈیوٹی کے فرائض سر انجام دے رہا تھا کہ اس نے ایک طرف سے کچھوے کو شاہراہ پر چلتے دیکھا جو دوسری طرف جانے کی کوشش کر رہا تھا۔ سڑک پر کافی ٹریفک تھی اور غالباً امکان تھا کہ اس کچھوے کو خدا نہ خواستہ کوئی نقصان پہنچ جاتا۔ اس پر اس نیک دل ٹریفک وارڈن نے ہاتھ کے اشارے سے ٹریفک کو روکا۔ اس دوران کچھ گاڑیاں آئیں جن کی رفتار وارڈن نے کم کروائی اور انہیں ایک طرف سے جانے کا کہا۔ ٹریفک وارڈن کچھوے کے ساتھ ساتھ سڑک پر چلتا گیا اور اسے سڑک پار کروا دی۔ جی تو دوستو، تازہ ترین خبروں کے ساتھ اجازت دیجیے۔ مزید اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں پاکستان ڈیلی نیوز۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں اور نیچے دیے گئے کمنٹ باکس میں اپنے قیمتی خیالات کے ساتھ ہمیں آگاہ کریں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔